जो हुकूमत बरसर इक़्तिदार है वो एक साल और मज़ीद इसको आगे वो तूल पकड़ जाए और यही सेटअप आगे मामला चलता रहे। खौफ इनको ये है कि अगर हम ना रहे तो कोई टेक्नोक्रेट सेटअप ना आ जाए, और वो ज़्यादातर सिर्फ खौफ पीपल्स पार्टी की जो हम बात कर रहे थे। तो आगे सूरत हाल, सायरा बानो साहब हमारे साथ मौजूद हैं, सीनियर पॉलिटिकल लीडर हैं, और शुएब शाहीन साहब हमारे साथ हैं, तहरीक इंसाफ के वकील हैं और वैसे एक सीनियर वकील हैं। बहुत शुक्रिया जी, आप दोनों ने हमें ज्वाइन किया। मैं शुएब शाहीन साहब आपकी तरफ आ जाता हूँ, इस पॉलिटिकल मामले को फिर हम बाद में बात करते हैं। शुएब साहब ये बताइएगा कि कल आपकी मैं प्रेस कॉन्फ्रेंस भी देख रहा था, सुप्रीम कोर्ट से क्या तवक्को है, वहाँ पे क्या करने जाना है? मतलब अब ये भी आया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला टीम की तरफ से कि विल गो टू सुप्रीम कोर्ट, और सेकंड इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी कुछ, मैं शकूक व शुबहात नहीं कहूँगा, शिकायतें हैं, गिले शिकवे हैं आपकी जमात के। तो क्या तवक्को कर रहे हैं आप दोनों जगह से? देखिए पहली बात तो यह है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब के ऊपर भी हमने एक बायस का बताया था, उनको बताया था कि आप इस केस से अलग हो जाएं, और उसको सुने बगैर उन्होंने उस एप्लीकेशन को डिसमिस कर दिया। फिर हमने हुमायूं दिलावर, जो एक मुतासिब जज है और जिसका कंडक्ट ये मुस्तकिल बुनियादों पर शो कर रहा है कि उसने सज़ा देनी ही देनी थी, इसलिए कि उसने ना हमें सुना। उससे पहले 2 दफ़ा उसने हमारे पिटीशन डिसमिस की बग़ैर सुने, वो भी कि ये केस मेंटेनेबल ही नहीं है। और आमिर फारूक साहब ने ये 2 दफ़ा, जब एक बंदा अपना फैसला दे चुका हो तो तीसरी दफ़ा फिर उसको कह दिया कि जी नहीं आप सुने। और एक तरफ वो कहते हैं कि हमें हक़ के दिफा का अख्तियार ही नहीं है, हमारा हक़ ही नहीं है। जब प्रोसिक्यूशन विटनेस लेकर आए तो उसको तो हक़ है, लेकिन जब मुल्ज़िम को एक हक़ के दिफा होता है कि सबसे पहले उसको आइन के आर्टिकल 4 और 10A के मुताबिक अपने गवाहान पेश करने का हक होता है, वो कहते हैं नहीं आपको नहीं है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस ने उसके ऊपर नोटिस जारी कर दिया, नहीं आपका हक है। अगले हफ्ते में वो केस रख दिया और साथ ही कह दिया नीचे वो फैसला करते हैं, और जब हम वहां जाते हैं तो वो बगैर सुने फैसला कर देते हैं। वो हो गया। अब देखिए अपील में भी अब आपने वहीं पे जाना है, वो उन्हीं के पास जाना है, तो अब आगे क्या तवक्को आप रख रहे हैं उनसे? जाना तो वहीं पे पड़ेगा, चारों ना चार, और ऑप्शन कोई नहीं है हमें। तो मैं अगर ज़ाती तौर पर समझता हूँ, अभी तो ज़ाहिर है बहरहाल हम फैसला करेंगे, लेकिन इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस साहब को ख़ुद इस अदलिया की और इस इदारे की इतनी बेतौकीरी नहीं करनी चाहिए। उनको ख़ुद इस केस से अलग हो जाना चाहिए। उनको चाहिए किसी और जज के पास इस केस को मार कर दें, इसलिए कि एक टेरियान वाला केस भी अगर आप सामने हो तो उस केस में 2 जज साहिबान ने फैसला लिख दिया और इन्होंने वो वेबसाइट पे आ गया, इन्होंने एक प्रेस रिलीज़ के ज़रिए उसको कह दिया कि नहीं इसको साइड पे कर दें। और उसके अलावा बेशुमार इस केस को, आपको मैं बताऊं, मैं भी मौजूद था, इस केस को सुना ही नहीं उन्होंने सिर्फ ये सुना कि क्या मैं इस केस को ट्रांसफ़र ना कर दूं, और अगर मैं इस नतीजे में पहुंचा कि ट्रांसफ़र मैंने उस जज से नहीं करना, प्रायोरिटी डिमांड्स के एक जज 2 दफ़ा फैसला कर चुका है तो तीसरी दफ़ा क्या करेगा, तो फिर मैं आपका मेन केस भी सुनूंगा। और शुएब साहब वो जो आप कहते हैं ब्रीफली जरा बता दीजिएगा, फिर मैं सायरा बानो साहिबा की तरफ जाना है। ब्रीफली ये बता दें, सुप्रीम कोर्ट का जो आप जिक्र करते हैं कि हम वहां पे भी जाएंगे, उधर मैं अपनी अंडरस्टैंडिंग के लिए पूछना चाह रहा हूं, उधर क्या करने जाएंगे आप? क्या उनसे क्या तवक्को और क्या दरखास्त देनी है वहां पे? देखिए पहली बात तो यह है कि हमने इसमें अपील फाइल करनी है, वो इंशाल्लाह हम करेंगे इस फैसले के खिलाफ हाई कोर्ट में। जो आमिर फारूक साहब ने ये फैसला रिमांड करके दोबारा भेज दिया था हुमायूं दिलावर साहब को, हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस साहब ने 4 तारीख को, वो उस फैसले के खिलाफ हमने अपील फाइल की है। और उसके अंदर हम ये सारे फैक्ट्स एंड ग्राउंड्स लेकर जाएंगे और उसके अंदर हम इनको बताएंगे कि किस तरह हमारे साथ वो तो अब फैसला आ गया ना, उसके बाद आप कैसे सुप्रीम कोर्ट में उसके खिलाफ अपील पे जा सकते हैं? एनीवेज मैं थोड़ा सा इस पे आपका जवाब लेता हूं, थोड़ा सा मैं जरा पॉलिटिकल डिस्कशन इसी से देखिए मैं जरा सायरा बानो साहिबा को शामिल गुफ्तगू कर लूं। ये सब मामला जो चल रहा है, हुआ क्या? इस फैसले की इस फैसले सिर्फ मुझे दीजिएगा जरा, आपके पास वापस आता हूं मैं। सायरा बानो साहिबा, इस वक्त जो मामला चेयरमैन तहरीक इंसाफ गिरफ्तार, जेल के अंदर कुछ रोज के अंदर इलेक्शन कमीशन उनकी नाअहली वाला वो वाला प्रोसेस चल जाएगा, चेयरमैन नहीं रह सकेंगे पार्टी के। आपको तहरीक इंसाफ का फ्यूचर अभी क्या आगे नजर आ रहा है विदाउट इट्स चेयरमैन? हु विल लीड द पार्टी? और पार्टी आपके आगे आपको लग रहा है कि इलेक्शंस होते हैं तो उसके अंदर फ्यूचर है? कौन पार्टी को लीड करेगा? मेरे ख्याल में जो वोटर सपोर्टर्स हैं वो खान साहब के अलावा किसी को कबूल नहीं करेंगे। अगर के खान साहब वो कहते हैं ना कि ये अपनी पार्टी की क़यादत अगर अपनी बहन के हवाले करते हैं तो मे भी लोगों का वो हो जाए, लेकिन बाकी जो इंतजार में है
کچھ لوگ تو ان کو لوگ قبول نہیں کریں گے. میرا ٹھیک ہے، جو بالکل صحیح، بالکل. مطلب دا اونلی وے فارورڈ فار پاکستان تحریک انصاف پولیٹیکلی از اگر ان کی بہن اب اس کو لیڈ کرنا شروع کر دینا. شاہ محمود قریشی کو مانیں گے لوگ، قریشی صاحب کو بھی نہیں مانیں گے، اسد عمر صاحب کو بھی نہیں مانیں گے، اور پرویز الہی صاحب کو بھی نہیں مانیں گے. نہیں، پرویز الہی صاحب کو تو اگر دیکھیں، اگر پرویز الہی صاحب کا اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ وہ ہوں گے، تو یہ 1 سال پہلے میں نے بعض گشت سنی تھی کہیں پر پی ٹی آئی کیو کی، لیکن اس بات کو بھی 1 سال سے اوپر ہو گیا. اور میں ٹھیک. بہت حیران تھی کہ پی ٹی آئی کیو مطلب کیسے. ابھی تو آپ نے مجھے کہا کہ اگر وہ سنبھالیں گے تو مجھے تو وہ بعض گشت پہ یقین ہو رہا ہے کہ اگر یہ بات ہے تو یہ تو پلاننگ بہت پہلے کی تھی، کیونکہ میں نے پی ٹی آئی کیو کا نام سنا تھا. صحیح. ہم دیکھیں نا، کہیں ذرائع سے سنا. وہ انہوں نے اتنی صعوبتیں سہ رہے ہیں وہ جیل کے اندر، اور پہلے کبھی آج تک وہ جیل نہیں گئے اس طرح سے. یہ ان کا ایک ریکارڈ ہے سم ہاؤ چودھریز کا. پرویز الہی صاحب اگر وہ ایک پریس کانفرنس کر کے وہ بھی باہر آ سکتے تھے. ویسے وہ اب آ سکتے تھے. وہ بات ہوتی ہے نا کہ بعض دفعہ یہ ہوتا ہے کہ نہ نگلتے بنے نہ اگلتے بنے. لوگوں کا بھی تھوڑا سا وہ تھا کہ پھر وہ قبول نہیں ہو گیا. ظاہر ہے اپنی پارٹی کو بھی انہوں نے چھوڑا، اور پھر اس کے بعد اگر یہاں پر بھی سٹینڈ نہ کرتے تو پھر کیا ہوتا. لیکن یہ کہ جو ووٹر اور سپورٹرز ہیں وہ خان صاحب کے ساتھ ہی ہیں، مطلب وہ کسی اور کو دیکھ نہیں سکتے. میں آپ کو اپنا تجزیہ، اپنی رائے بتا رہی ہوں. بریفلی سارا بانو صاحبہ، وہ آپ کی بات، آپ کا وہ پوائنٹ آ گیا. بریفلی الیکشنز ہوتے ہیں، آپ تب تک ابھی یہ لیگل تو ہم پوچھتے ہیں شعیب شاہین صاحب سے، آپ کو لیڈ کرتے نظر آتے ہیں چیئرمین پی ٹی آئی الیکشنز کے اندر آئدر فرام جیل؟ وہ تو اس کیپیسٹی میں نہ ہوئے کہ چیئرمین رہے، تو پھر کیسے کریں گے؟ نہیں، مطلب اب ظاہر ہے کوئی اپیل کا حق ہے، اور ایسے تھوڑی کہ وہ اب آپ کے دیکھ لیں کہ جو جمہوریت کی جمہوری جماعتیں ہیں اب وہ بھی بولنا شروع ہو گئی ہیں. اب ایسے تھوڑی کہ آپ کچل دیں. آپ نے پہلے اتنے سال ایک بیانیہ بنانے میں لگایا، اور وہ جب آئے یہاں پر اور پھر اس کے بعد اتنی مٹانا تو آسان نہیں ہے. لوگ اس چیز کو قبول نہیں کریں گے. اب ظاہر ہے اب نہیں، وہ یہی کہتے ہیں نا لیول پلینگ فیلڈ. یہی تو تھی. نواز شریف صاحب کو بھی یوں ہی باہر رکھا گیا تھا. شعیب شاہین صاحب، یہ ریپریو کی کوئی توقع ہے اسلام آباد ہائی کورٹ سے ابھی؟ وہ جو ویسے کوسچن تھا کہ عامر فاروق صاحب پہ جو آپ کا اعتراض تھا وہ اپنی جگہ پہ رکھتے ہوئے اوور آل کیس کو دیکھا جائے، جو فیصلہ ہے، یہ میرے پاس اس کے جو پوائنٹس پڑے ہوئے ہیں، وہ تو کوئی اتنا اسٹرانگ کیس تو ہے نہیں یہاں پہ بنا ہوا. اس میں کچھ نہ کچھ ضمانت شمانت والا معاملہ جلدی ہو سکتا ہے، گیون کہ ہائی کورٹ جو ہے وہ اس کو جلدی لگا لے. ذرا دیکھیں کیس میں تو کچھ نہیں ہے. میکسیمم جو 3 سال کی سزا ہوتی ہے وہ سزا بھی عام طور پر بیلیبل تصور ہوتی ہے. 7 سال سے پہلے نیچے جو بھی کچھ سزائیں ہوتی ہیں عام طور پر وہ بیلیبل تصور ہوتی ہیں، اور اس میں روٹین میں ججمنٹ سسپینڈ ہو جایا کرتی ہے. اور اس کیس میں تو کچھ ادروائز بھی کیس کمزور ہے. حق کے دفاع نہیں دیا گیا، اور اسلام آباد ہائی کورٹ نے آلریڈی نوٹس کر دیا آپ کا حق کے دفاع بنتا ہے، آپ کا حق ہے، لیکن حق کے دفاع کا فیصلہ اگلے ہفتے رکھ دیا، اور پہلے نیچے کہہ دیا کہ جی آپ فیصلے کو سن کے فیصلہ کر دیں، اور انہوں نے سنے بغیر فیصلہ کر دیا. تو یہ گراؤنڈ ہی سفیشینٹ ہے. اور پھر اس کیس میں ٹوٹل ہے کیا؟ یہ کیس ایک مختصر ایک لفظ میں کہوں، ٹوٹل ایسٹس اینڈ لائبلٹیز ہم نے ٹیکس اتھارٹیز کے پاس جمع کرائی اور ہر چیز لکھ کے دی. اور یہاں الیکشن کمیشن نے بھی وہی اماؤنٹ وہی چیز لکھ کے دی ہے، لیکن وہاں چونکہ ایسٹس اور سورس آف انکم بھی بتانا پڑتا ہے، وہاں اس لیے توشہ خانہ کا لفظ لکھ کے ہم نے دیا. اور یہاں ٹوٹل جو آپ کے ایسٹس ہوتے ہیں موویبل اینڈ اموویبل وہ آپ نے بتانے ہوتے ہیں، وہ آپ نے بتا دیے. اعتراض ان کا یہ ہے کہ آگے وہاں آپ نے ٹیکس یہ معاملات ہیں، میرے پاس ٹائم توشہ خانہ لکھا، ادھر توشہ خانہ نہیں لکھا. یہ ٹوٹل کیس ہے. بالکل ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک ہے. وہ بات آپ کی درست ہے. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ تو صرف اب ایک جیل میں کر دیا، اب باقی جو اگلے کیسز ہیں وہ بڑی تیزی کے ساتھ جو ہے نا اب ان پہ وہاں پہ سزائیں ہونا شروع ہو جائیں گی، کیونکہ ظاہر ہے پولیس کی تحویل میں ہوں گے، اور جہاں پہ جس عدالت پیش کرنا ہے، جہاں پہ وہ پروسیڈنگ پوری کروانی ہے وہ کروائی جائیں گی. تو یہ یہاں پہ ہو جائے. وہ کہتے ہیں آگے اصل پلان وہ ہے کہ آگے نہیں چھوڑنا. دیکھیں کوئی بھی کیس اگر یہ پچھلے 1.5 سال سے توشہ خانہ ہمارے کان پک گئے سنتے سنتے، کسی بھی کیس میں کوئی جان نہیں ہے. یہ سارے پولیٹیکل وکٹمائزیشن کے کیسز ہیں. جو مجرم ہیں، مجرم جنہوں نے گاڑیاں لی ہیں، مریم نواز ہے، آصف علی زرداری ہے، یوسف رضا گیلانی ہے، نواز شریف ہے، جنہوں نے گاڑیاں لی ہیں غیر قانونی طور پر وہ نہیں لے سکتے تھے.
نیب نے ان کے خلاف ریفرنس بھی بنایا، لیکن نیب لا کے ترمیم کے بعد کہتے ہیں وہ ختم ہو گئی ہیں۔ مجرم کو تو آپ نے حاکم بنا دیا، ان کو تو آپ نے مدعی بنا دیا، اور جس نے قاعدے قانون کے مطابق کوئی چیز لی، اس کے پیسے جمع کرائے، پھر اس کی ایسٹس اینڈ اس کی پراپرٹی بن گئی، وہ چاہے بیچے اپنے پاس رکھے، کسی کو گفٹ آؤٹ کرے، اس کو آپ نے مجرم بنا کے جیل بھیج دیا۔ یہ ہے انصاف کا تھینک یو دوہرا ویری معیار۔ مچ شعیب